बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नूरुल आपकी खिदमत में हाजिर है। इमरान खान सड़कों पर निकल ही आए, रैली भी कर ली और एक जलसे का ऐलान भी कर दिया, लेकिन गिरफ्तारी का खौफ बरकरार है। वो गिरफ्तारी कब होगी, वो जो टीमें आ रही थी, हेलीकॉप्टर आ रहा था, वो कहाँ जाएगा और खान साहब के केसेस का क्या बन रहा है। 3 केसेस थे जिसमें से 2 में तो उनके कल नाकाबिले ज़मानत वारंट भी दोबारा बहाल हो गए हैं, और एक और केस है टेरियान वाइट वाला। तो इन सब में क्या हो रहा है। और दूसरी तरफ इलेक्शन कैंपेन शुरू हो गई है, कागजात नामजदगी जमा हो रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब कौन होगा? नून लीग की तरफ से तो मरियम नवाज होंगी, तो फिर हमजा शहबाज जो पाकिस्तान वापस आए हैं वो क्या कर रहे होंगे, और मियां नवाज शरीफ साहब कब वापस आ रहे हैं, और पीटीआई की तरफ से वज़ीर आला पंजाब कौन होगा। लाइन लगी हुई है उम्मीदवारों की, कैंडिडेट्स की, वो सारे आ रहे होंगे। और तोशा खाना घड़ी चोर का जो नारा था वो अब सबके बारे में कहा जा रहा है, लेकिन असल में इमरान खान पर एतराज़ क्या था और इल्ज़ाम क्या था और वो चोरी क्या थी। तोशा खाना की अब तो तफसीलात आ गई है, बहुत सारे लोग हैं, अब तो सच झूठ जो भी दिल कर रहा है जिसका बना के लगाया जा रहा है। हालांकि वो पूरी डिटेल मौजूद है, वो कोई 450 सफ़ात की डिटेल है, पूरी तफसील मौजूद है। और लेकिन असल में चोर कौन है और चोरों को मोर पड़ गए हैं, क्या मोकलात चोरी कर रहे हैं। खान साहब के घर में बड़ी चोरी किसने की है और क्या की है, और वो उसका क्या नतीजा निकलेगा और कहाँ तक बात आएगी। और इलेक्शन कैंपेन में जो है वो पैकेज भी आ रहे हैं, रमज़ान पैकेज भी आ रहे हैं। इन सब चीज़ों के बारे में हम बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले इलेक्शन बड़ा ज़रूरी है। पंजाब में इलेक्शन होगा या नहीं होगा। वैसे तो बज़ाहिर नज़र नहीं आ रहा था इलेक्शन अभी तक, बल्कि अभी भी नहीं नज़र आ रहा, लेकिन उसके बावजूद गहमा गहमी शुरू हो गई है। कागजात नामजदगी जमा कराने शुरू हो गए हैं, और बल्कि आज भी हो रहे हैं, और मुख्तलिफ पार्टियों के लोग जो है अपने कागजात नामजदगी जमा करा रहे हैं। पार्टी टिकट्स का ऐलान बाद में होगा। पहले 2 दिन तो पार्टीज़ की जो गहमा गहमी थी वो कम थी, उनकी सरगर्मी कम नज़र आ रही थी, लेकिन अब पार्टीज़ ने भी लगता है ज़ोर पकड़ लिया है। और मरियम नवाज़ भी इलेक्शन लड़ रही हैं पंजाब से, सूबाई असम्बली का। और जो कुछ अर्सा पहले कहा जा रहा था कि शायद पंजाब की अगली वज़ीर आला खातून होंगी, तो क्या मरियम नवाज़ वज़ीर आला पंजाब बनने जा रही हैं? ये एक दिलचस्प सवाल है। डिपेंड कर रहा होगा इलेक्शन का रिज़ल्ट, लेकिन अभी तक तो उनका हल्का फाइनल नहीं हो रहा। 2-3 बल्कि 4 हल्कों से उनका प्लान है जिसके बारे में कंसिडर हो रहा है। एक तो वही हल्का है जो नवाज शरीफ साहब का आबाई कह लें, अब जो उसमें वो खुद इलेक्शन लड़ते रहे हैं, फिर कुलसूम नवाज साहिबा ने भी वहाँ से इलेक्शन लड़ा था, वो हल्का है। मरीम नवाज साहिबा बहरहाल मुख्तलिफ ऑप्शंस को गौर कर रही हैं, और उनमें से किसी एक हल्के में वो अपने कागजात नामजदगी जमा करा देंगी। एक से ज़्यादा में भी हो सकते हैं। तो नून लीग की तरफ से तो फाइनल होना है नवाज शरीफ साहब की तरफ से, एक ही बंदा है जिसने फाइनल करना है। पीटीआई की तरफ से कौन फाइनल करेगा? पीटीआई के भी लोगों ने कागजात नामजदगी जमा कराने शुरू कर दिया। नायब कप्तान शाह महमूद कुरैशी साहब ने खुद भी कागजात नामजदगी जमा कराने हैं पंजाब असम्बली के लिए, क्योंकि वो वज़ीर आला के भी उम्मीदवार हैं। वो पहले भी थे और उन्होंने बताया था कि मुझे तो हरा दिया गया था, और इमरान खान साहब ने यही कहा था कि उन्हें हरा दिया गया था। तो अगर वो पहले हराए जा सकते थे तो अब पता नहीं क्या होगा। अभी ताज़ा तरीन आखिरी जो उनके हल्के में इलेक्शन हुआ था वो उनकी साहबजादी हार गई थी, तो अब वो खुद इलेक्शन लड़ेंगे सूबाई असम्बली का। देखते हैं कि क्या वो कामयाब होते हैं और क्या वो वज़ीर आला पंजाब के कैंडिडेट होते हैं, क्योंकि पीटीआई में कैंडिडेट बहुत ज़्यादा हैं। उनके अलावा फवाद चौधरी भी वज़ारत आला पंजाब के उम्मीदवार हैं, और अपनी तरफ से बड़े स्ट्रॉन्ग उम्मीदवार हैं। उन्होंने जहाँ जहाँ राब्ते हो सकते थे वो तमाम राब्ते किए हुए हैं, अपनी कैंपेन कर रहे हैं। इमरान खान साहब की तरफ से जो उनका रवैया नज़र आ रहा है, शायद वो हिमायत कर रहे हैं हमाद अज़हर की, लेकिन वो खुल के हिमायत भी नहीं कर रहे। अभी तक वो ऐलान नहीं कर रहे हैं, या तो वो ऐलान कर दें, लेकिन जब वो ऐलान कर देंगे तो मे बी कुछ टॉप लेवल पे कुछ लोग नाराज़ हो जाएंगे। तो दूसरी तरफ परवेज़ इलाही साहब और मुनस इलाही साहब भी उम्मीदवार हैं वज़ारत आला पंजाब के। परवेज़ इलाही साहब तो पार्टी के सदर भी हैं, जिसमें कुछ लोगों का कहना था वो पंजाब में चीज़ों को मैनेज करेंगे, लेकिन पार्टी सदर के तौर पर तो वो फिर बड़ी पोस्ट के लिए भी आ सकते हैं। मुनस इलाही साहब बहुत अरसे से उम्मीदवार थे, लेकिन अभी तो फ़िलहाल वो पाकिस्तान में नहीं है, और उनके खिलाफ जो केसेस की पोजीशन है उसमें शायद वो पाकिस्तान ना भी आए एक लंबे अरसे तक, लेकिन ये बातचीत चल रही है। हाँ, हमजा शहबाज वापस आ गए हैं। क्या वो किस पोजीशन के लिए कैंडिडेट होंगे? जो अभी तक के हालात हैं उसमें तो नहीं नज़र आ रहा कि वो दोबारा वज़ारत आला के कैंडिडेट होंगे। बहरहाल असल मसला पंजाब में पीटीआई की वज़ारत आला के उम्मीदवार का होगा कि वो कौन होता है। अच्छा, जब पार्टीज़ में देखा जाए तो एक और पार्टी भी तो सामने आ रही है, और वो है काफ लीग। काफ लीग की फॉर्मेशन हो रही है। असल में चौधरी सरवर साहब ने पार्टी को ज्वाइन किया है, और वो अभी फ़िलहाल
पंजाब के सदर होंगे, काफ लीग पंजाब के सदर होंगे, क्योंकि काफ लीग ने पंजाब में टिकट्स देनी है। अभी फौरी तो मरहला पंजाब का है, अगर इलेक्शन होते हैं तो उन्होंने पंजाब में टिकट्स देनी है, तो वो जो चौधरी सरवर साहब डिसाइड करेंगे चीज़ें, और उसके बाद मुमकिन तौर पर वो काफ लीग के सदर होंगे, मरकज़ी सदर होंगे। जब मरकज़ी यानी कौमी असम्बली के इंतखाबात का मौका आएगा तो मुमकिन तौर पर वही काफ लीग के सदर होंगे। चौधरी शुजात साहब चेयरमैन या बड़े लेवल पर पैट्रन के तौर पर वो मौजूद होंगे, लेकिन चौधरी सरवर साहब के लिए उम्मीद नज़र आ रही है कि अब वो पार्टी संभालेंगे काफ लीग। तो परवेज़ इलाही साहब और चौधरी सरवर साहब जो इधर से उधर हुए हैं, तो ये पार्टियाँ देखते हैं कि ये पार्टियाँ क्या परफॉर्म कर पाएंगी। पीपल्स पार्टी अपना काम कर रही है, उनके हसन मुर्तज़ा साहब ने तो कागजात नामजदगी जमा भी करा दिए। कल वो बड़ा एक जुलूस सा लेकर निकले हैं और अच्छा जुलूस था, रीजनेबल साइज़ का, और उन्होंने अपने कागजात नामजदगी जमा कराए। जुलूस तो कल इमरान खान साहब ने भी निकाला, और शुरू में तो मज़ेदार नहीं था, लोग बहुत कम थे, कप्तान के बाहर निकलने के बावजूद बहुत कम लोग थे, लेकिन फाइनली वहाँ जाते जाते रैली के अपने दाता दरबार से गुजरते हुए वहाँ तक उनका मुनासिब सा बंदोबस्त हो गया था। कुछ 6-7 हज़ार लोग जो हैं वहाँ पर मौजूद थे, जो उनके पार्टी के कुछ सीनियर लोगों के ज़राए के मुताबिक है। तो वैसे तो वो ज़्यादा भी क्लेम कर सकते हैं, बट 6-7 हज़ार लोग भी सड़क पर एक अच्छा बड़ा मजमा बन जाता है। इमरान खान साहब बुलेट प्रूफ गाड़ी में बैठ कर गए, उनकी जान को ख़तरा है, वो बार बार कहते हैं कि मेरी जान को ख़तरा है, और इसी वजह से वो बुलेट प्रूफ गाड़ी में बैठे। उन्होंने वहीं से खिताब भी किया, और अब उन्होंने ऐलान कर दिया है कि वो इतवार के रोज़ मीनार पाकिस्तान पर जलसा करेंगे। तो मीनार पाकिस्तान एक बड़ा वेन्यू है, क्या वो भर पाएंगे बड़ा वेन्यू? और उसी तरह से जिस तरह से 2011-2014 में उन्होंने उससे पहले 14 में तो खैर वो धरना दिया हुआ था, उससे पहले जो जलसे किए थे बड़े, क्या उस तरह का बड़ा जलसा करने में कामयाब हो सकेंगे? अभी मुश्किल नज़र आ रहा है, क्योंकि वो जो सपोर्ट उन्हें थी, जो बड़े बड़े लोग उनके सपोर्टर थे, जो लोगों को जमा करा रहे थे, उनके साथ मिला रहे थे, वो शायद अब सपोर्ट उनको हासिल नहीं है। अब तो डायरेक्ट पब्लिक की सपोर्ट है, वो कितनी मिल जाती है, कितने लोग आते हैं, जलसे में कितने लोग आते हैं। और इन हालात में जब वो खुद बार बार ये ऐलान कर रहे हैं कि मुझे कत्ल करने की साजिश की जा रही है, खौफ, और मैं खौफजदा हूँ। अच्छा, पहले तो वो कहते हैं कि खौफ नहीं, डरना नहीं है, कोई खौफ नहीं होना चाहिए, अल्लाह का नाम ले आ जाए। अपनी तकरीर में भी उन्होंने यही कहा कि बेखौफ हो जाना चाहिए, आज़ादी की जद्दोजहद में जान भी चली जाए तो खैर है। लेकिन ये पैगाम लोगों के लिए था। उससे अगले लम्हे में वो बताते हैं कि मेरी जान को ख़तरा है, इसलिए मैं बहुत एहतियात कर रहा हूँ। और आज वो एहतियात नज़र आ गई है। वो आज बुलेट प्रूफ गाड़ी में बैठे रहे हैं, बाहर नहीं निकले हैं। अच्छा, हम इससे पहले ऐसे हादसा देख चुके हैं, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा का वाक़या, लेकिन वो मुझे लगता है थोड़े से मुख्तलिफ हालात थे। इमरान खान साहब को उन अनासर से शायद कोई ख़तरा नहीं है जिनसे मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा को था, लेकिन बहरहाल वो एहतियात कर रहे हैं। तो क्या सियासी कैंपेन एहतियात के साथ चलाई जा सकती है? दूसरी तरफ उनके लोग शोर मचा रहे हैं कि हमारी कैंपेन नहीं चलाने दी जा रही। आज वैसे बड़ा फ्री हैंड मिला है, अब इतवार तक के लिए तो ब्रेक आ गई है। इतवार को वो जो अपना जलसा करेंगे मीनार पाकिस्तान में, उसमें हम देखते हैं कि वो क्या बड़ा ऐलान करते हैं। कोशिश तो वो बहुत सी कर रहे हैं, अमेरिका से भी मदद मांग रहे हैं, वहाँ पर भी उनकी कैंपेन चल रही है सेनेटर से और वो सारी चीज़ें। वो ज़िले शाह के हवाले से, ज़िले शाह की वालदा ने बहरहाल बड़ा खुलकर PTI पर ही इल्ज़ाम लगाया है। तो जब अगर जितनी तहकीकात आगे चली गई हैं, उसमें मज़ीद तहकीकात के बाद ये चीज़ें क्लियर होनी चाहिए। झूठ अपनी जगह है, एक इंसान की जान तो गई है, अब उसका क्या वाक़या हुआ है, कैसे है, ये हुकूमत ने साबित करना है कि क्या हुआ है एक्चुअली। वैसे काफ़ी हद तक क्लियर हो गया है वो एक्सीडेंट वाली बात, कि वो लोग भी सामने आ गए हैं। उसमें यास्मीन राशिद साहिबा को भी पता था, PTI के लोगों को भी पता था, उस हवाले से इन लोगों के वारंट भी इशू हो रहे हैं, इनके खिलाफ केसेस रजिस्टर हो रहे हैं। और मेरा ख्याल है उसमें ये वो ऐसा केस है जो क्लियर हो जाएगा। हमारे यहाँ वैसे तो बहुत सारे केसेस ऐसे होते हैं जिनके बारे में बात ही नहीं होती। जैसे वो वज़ीराबाद में जब इमरान खान साहब पे फायरिंग हुई तो एक शख्स वहाँ पे अपनी जान गंवा बैठा था, उसके बारे में कोई पूछता ही नहीं, आज तक बात ही नहीं करता कोई। लेकिन इस केस में PTI ने तो सिर्फ खेलने की कोशिश की थी, लेकिन हुकूमत के सर पे चूँकि इल्ज़ाम आ रहा था बराह रास्त, तो इसलिए वो काफ़ी हद तक मुझे लगता है सॉल्व हो जाएगा मसला। और ख़ान साहब का केसेस भी थे, कल 3 केसेस थे, जिसमें से 2 में एक तो जज ज़ेबा साहिबा को जो धमकियाँ देने वाला केस था उसमें उनके वारंट दोबारा इशू हो गए हैं, और इसी तरह तोशा खाना केस में भी उनके वारंट इशू हो गए हैं। और तीसरा था टेरियान केस। टेरियान केस में जजेस के रिमार्क्स बड़े ज़बरदस्त हैं। एक तरफ तो वो पिटिशनर से पूछ रहे हैं कि आप साबित करें कि ये उनकी बेटी हैं,
عمران خان صاحب کے بجائے آپ ثابت کریں. دوسری طرف انہوں نے عمران خان صاحب کے وکلا سے بھی بات کی. انہوں نے کہا جی عمران خان صاحب کے لیے 2 منٹ کا کیس ہے, ہاں یا نہ میں جواب دے دیں, کہہ دیں کہ میری بیٹی نہیں ہے, ریٹن میں جواب دے دیں تو کیس ختم ہو جاتا ہے. لیکن عمران خان صاحب کیسے کہہ دیں؟ یہ ایک ایسا کیس ہے تو اخلاقیات کے حوالے سے بات ہے, تو ذاتی زندگی, لیکن کیس بن گیا ہے. اور 62 63 جس پہ بڑے فخر سے عمران خان صاحب بتاتے تھے کہ میں صادق اور امین ہوں, تو اگر انہوں نے جھوٹ بولا ہوا ہے, اور بظاہر یہی نظر آ رہا ہے کہ انہوں نے جھوٹ بولا ہوا ہے, تو انہیں بھگتنا پڑے گا. یہ تو اب ہو گئی. توشہ خانہ پہ بہرحال ایک ڈیفرنٹ شیپ اس کی بن گئی ہے کیس کی, کہ حکومت نے جو ایک اتنی لمبی لسٹ 450 صفحات کی کچھ لسٹ ایک ایشو کر دی ہے 2002 سے لے کر اب تک کی, توشہ خانہ سے کس کس نے کیا کیا لیا ہے. تو اب عمران خان صاحب کو موقع مل رہا ہے یہ کہنے کا کہ دیکھیں باقی لوگوں نے بھی تو لیا ہے. اچھا, ہمارا تو موقف پہلے سے یہ تھا کہ یہ سب لوگ لیتے تھے, عمران خان صاحب بھی لیتے تھے, لیکن سب سے زیادہ شور عمران خان صاحب نے مچایا کہ توشہ خانہ سے فراڈ ہے, یہ لوگ کم اسیسمنٹ کرا کے کم پیسوں میں لے جاتے ہیں. تو عمران خان صاحب نے وہی کام کیا جو ان سے پہلے والے لوگ کرتے تھے, اور بلکہ اس سے ایک سٹیپ آگے چلے گئے. جس بات پر اعتراض ہو رہا ہے کہ وہ چوری ہے کیا, وہ جو جب انہیں گھڑی چور کہا جاتا ہے تو وہ کیوں کہا جاتا ہے؟ اس سے پہلے بھی گھڑیاں آئی ہیں, اس سے پہلے بھی گھڑیاں توشہ خانہ میں سے لی گئی ہیں, مختلف وزراء نے, وزرائے اعظم نے اس طرح سے لی ہے. لیکن عمران خان صاحب کا کیس مختلف کیوں ہے؟ ان کا کیس مختلف اس طرح سے ہے کہ انہوں نے گھڑی آئی توشہ خانہ میں جمع کرانے کے بجائے مارکیٹ میں بیچ دی. بیچنے کے بعد پھر وہاں پر اسیسمنٹ کروائی ہے, اور وہ کم اسیسمنٹ جتنے کی بیچی اس سے بہت کم, اس کا کوئی 10-15% صرف اسیسمنٹ. وہاں 1 کروڑ کی بیچی تو 1 لاکھ بتایا, اور پھر 1 لاکھ کا وہ جو ہے اپنا کر کے 20% وہ انہوں نے پے کر کے تو لے لیا گھڑی. تو یہ جو لٹ مار ہوئی ہے اخلاقیات کے اگر اس پہ معیار پہ دیکھا جائے تو پھر تو کوئی بھی کہیں نہیں کھڑا. ہمارے وزرائے اعظم میں سچی بات تو یہ ہے کہ جو کمال بھارتی وزیر اعظم نے کیا تھا اس طرح سے تو کوئی بھی نہیں ہے. بھارتی وزیر اعظم مودی نے جتنے تحائف ملے تھے وہ آکشن میں رکھے, اور اس کے بعد وہ بیچ کر وہ خیراتی اسکول یا غریب بچوں کے لیے اسکول کو ڈونیشن کر دی. اچھا, ویسے کتنا ہی اچھا ہو جب ہمارے جو لوگ وزراء اور وزرائے اعظم بن جاتے ہیں, بڑے لیول پہ لوگ ہوتے ہیں اور بہت کچھ مل رہا ہوتا ہے انہیں, تو یہ تو تحائف جو ہے یہ ان کی ذاتی ملکیت نہیں ہوتے, وہ انہیں ملتے ہیں اسٹیٹ کی وجہ سے, حکومت پاکستان کی وجہ سے, پاکستان ملک کی وجہ سے ملتے ہیں. تو بڑا سمپل سا رول بن سکتا ہے, کوئی بھی ایک حکومت ہمت کر لے, کوئی ایک حکومت, کہ جتنے بھی تحائف آئیں گے وہ سب آکشن ہوں گے, اور جو میکسیمم پیسوں میں بک جائے, جو بھی خریدنا چاہے, ایک عام شہری لے لے, کوئی وزیر لے لے, کوئی سیکریٹری لے لے, کوئی وزیر اعظم لے لے, جو لینا چاہے لے لے, اوپن اس کی بیڈنگ ہو, وہ لے لے, اور وہ پیسے جو ہے خدمت خلق کے اس کے کسی پروجیکٹ پہ لگا دیے جائے. بڑا سمپل سا کام ہے. لیکن ایسے ایسے کیسز ہیں, مطلب وہ گاڑیاں ہیں, وہ گھڑیاں ہیں, وہ بلینکٹ ہے, وہ کارپیٹ ہے, وہ کھانے پینے کی چیزیں ہیں. اچھا, کھانے پینے کی چیزوں میں تو ویسے بظاہر مجھے لگتا بھی نہیں کہ کیا معاملہ ہوگا کہ 3 وہ ہیں پائن ایپل کے ڈبے جس پر بڑا شور مچایا جا رہا ہے مریم نواز کے لیے. اچھا, مریم نواز کے لیے تو پہلے انہوں نے گھڑی کا بھی الزام لگا دیا فواد چودھری صاحب نے, جس پہ انہوں نے کارروائی بھی کر دی ہے. اب اس کا وہ جواب دیں کہ کہاں ہے, کیونکہ وہ لسٹ تو سب کے سامنے موجود ہے. ابھی کچھ لوگ اس پر بھی اعتراض کر رہے ہیں کہ شاید یہ لسٹ کمپلیٹ نہیں ہے. اچھا, اگر ایسا ہے تو یہ سرکاری ریکارڈ ہے, اور اگر حکومت نے دیا ہے تو بالکل غلط ہے, اس پھر دوبارہ کریکشن ہو جائے گی, پتہ چل جائے گا. لیکن ایک بات یاد رکھیے گا, عمران خان صاحب کے دور میں جب ان سے یہ پوچھا گیا, ان سے یہ ڈیٹیل مانگی گئی, حکومت سے مانگی گئی, تو حکومت نے انکار کر دیا تھا. انہوں نے کہا کہ نہیں, اس سے دوست ممالک کو شرمندگی ہوگی. بھئی کیوں شرمندگی ہوگی دوست ممالک کو جی؟ اس میں کوئی ایسے تحائف نہیں ہے. اب تو تفصیلات آ گئی ہیں 450 صفحات کی, کہ اس تحفے کی وجہ سے کسی کو شرمندگی ہو کہ یہ تحفہ کیوں دیا تھا. ریزنیبل سے اچھے تحفے, بلکہ بڑے بڑے مہنگے تحفے ہیں. اور عمران خان صاحب کی حکومت نے صاف جواب دے دیا تھا تفصیلات بتانے سے. اس حکومت کو بہرحال یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے یہ تفصیلات بتا دی, جس میں ان کے اپنے لوگ بھی شامل ہیں تحائف لینے والوں میں, مطلب تحائف وصولی کے بعد توشہ خانہ سے لینے والوں میں. لیکن بہت سے لوگوں کے تحائف ایسے بھی ہیں جو توشہ خانہ میں جمع ہی نہیں ہوئے ہیں, یا ان کی ابھی تک ڈیٹیل نہیں آئی ہے ان لوگوں کی طرف سے جن لوگوں نے وہ تحائف رکھ لیے تھے. تو اس پہ اب کارروائی ہونی چاہیے, کوئی کمیشن بن جانا چاہیے, یا کوئی عدالت اگر ٹیک اپ کرے گی کیس کو کسی بھی موقع پر, تو وہاں پہ یہ ساری تفصیلات سامنے آنی چاہیے, لوگوں کا پتہ چلنا چاہیے, لوگوں کا کیریکٹر سامنے آنا چاہیے. اچھا, عام آدمی کے لیے ضرورت نہیں ہے, لیکن جو لیڈ کرنے کے دعوے دار ہیں, جنہوں نے ملک کو چلانا ہے, جنہوں نے حکومت کو چلانا ہے, جنہوں نے اس ملک کو آگے لے کے جانا ہے, جو دعوے کرتے ہیں
کہ وہ جناب بڑے لیڈر ہیں اور وہ بڑے کیریکٹر والے ہیں، اور پھر جو ہمیں واقعات اور جو ہمیں روایتیں سناتے ہیں، جو ہمیں احادیث سناتے ہیں، جو ہمیں خلفائے راشدین کے واقعات بتاتے ہیں کہ وہ کتنے ایماندار تھے اور کتنے جواب دہ تھے کہ ایک عام آدمی خلیفہ وقت سے کھڑا ہو کے سوال کر سکتا تھا۔ تو باقی دنیا میں بھی اگر سوال اور جواب کا یہ سلسلہ موجود ہے اور حکمران جواب دہ ہیں تو ہمارے ہاں بھی ہونے چاہیے۔ تو ڈپینڈ کرتا ہے، کوئی ایک حکومت جب چاہے یہ سٹیپ لے لے اور اس کو آگے لے کر چل پڑے۔ لیکن بہرحال توشہ خانہ کی چوریوں سے یاد آیا کہ محمد خان بھٹی کے گھر سے بھی 1 کروڑ سے زائد کی رقم برآمد ہو گئی ہے، ان کے خلاف کچھ کیسز چل رہے ہیں۔ اچھا، گھر میں کیش 1 کروڑ تو چھوٹی سی اماؤنٹ ہے۔ اب جو خبر آئی ہے عمران شفقت صاحب نے جو کل رات اپنے وی لاگ میں خبر دی ہے، خبر تو آ گئی تھی رات ہی، انہی کے پاس آئی ہے، انہوں نے بریک کیا، ان کی ایکسکلوسیو سٹوری ہے کہ عمران خان صاحب کے گھر سے لاہور میں زمان پارک سے کوئی 4 سے 5 کروڑ کے درمیان کیش چوری ہو گیا۔ اچھا، چوروں کو مور پڑ گئے ہیں، پتہ نہیں وہ کوئی موکلات تھے جو اٹھا کے لے گئے ہیں، مطلب وہاں تو ان کے اپنے سیکیورٹی کا سسٹم موجود ہے، کیمراز ہیں، وہ ساری چیزیں ہیں، اور پھر موکلوں کی بھی حفاظت موجود ہے وہاں پہ، تو بڑے حصار لگائے ہوتے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا پڑا جاتا ہے، وہ چھڑکاؤ ہوتا ہے، جھنڈیاں لگائی جاتی ہیں، کپڑے لٹکائے جاتے ہیں کالے، یہ سارا کچھ ہوتا ہے۔ تو اس کے باوجود کون اتنی ہمت والا چور ہے؟ یہ تو کوئی بہت ہی پہنچا ہوا چور تھا پھر، جو اتنی سیکیورٹی میں اور اتنے موکلات کی سیکیورٹی میں لے کے نکل گیا۔ یا پھر وہ جو موکلات کو ہینڈل کرنے والے ہیں وہی تو نہیں چور ہیں؟ ٹھیک ہے نا، شک تو پھر کسی پر بھی، اور جب تفتیش ہوتی ہے تو سب سے پہلے تو اپنوں پہ سے شروع ہوتی ہے تفتیش، تو کوئی بھی ہو سکتا ہے، بڑے بڑے کیسز کھلنے ہیں۔ جیسے یہ 4-5 کروڑ پہ کیش عمران خان صاحب کے گھر آیا کہاں سے تھا؟ یہی وجہ ہے کہ اس پر کوئی ابھی تک FIR نہیں کٹ رہی ہے، اس کو اوپن نہیں کیا جا رہا ہے۔ تو اگر یہ پرابلی کوئی بلیک منی تھی، کوئی چھپائے ہوئے پیسے تھے، خفیہ پیسے تھے، بہرحال اس طرح کی بہت سی باتیں اب وقت آ گیا کہ کھلنی ہیں۔ اگر محمد خان بھٹی صاحب پرویز الہی صاحب کے بارے میں بتا رہے ہیں تو جو گوگا جنہیں کہتے ہیں، تو گوگی بھی تو ہے نا، تو فرح گوگی صاحبہ، انہوں نے بھی ابھی آنا ہے کسی نہ کسی وقت پہ، تو قانون کے اور وہ انصاف کے دائرہ کار میں آئیں گے نا یہ لوگ۔ تو ایسے بہت سارے کیسز کھلنے ہیں، بہت سے لوگوں کا پتہ چلنا ہے۔ اچھا، کوئی بھی ہو، کسی بھی پارٹی کا ہو، جو فراڈ کر رہا ہے، جو چوری کر رہا ہے، وہ پکڑا جانا چاہیے۔ جب احتساب کا عمل چلے گا تبھی یہ ملک ٹھیک ہو سکے گا۔ پھر ضرورت پڑتی ہے ہمیں کہ ہم اپنے لوگوں کو، جو پسا ہوا طبقہ ہے، جو غریب طبقہ ہے، ان کے لیے کیا کریں۔ حکومت نے رمضان کے حوالے سے، جیسا کہ ہمیشہ ہوتا ہے، اس مرتبہ پھر ایک اعلان کیا ہے۔ اچھا، اس مرتبہ تھوڑا سا ایڈیشنل اعلان یہ ہے کہ آٹا مفت ملے گا، اور وہ بڑی تعداد میں لوگوں کے لیے، اعلان تو بڑی تعداد میں ہو گیا ہے کہ اسلام آباد میں کوئی 1.5 لاکھ گھرانے ہیں اور پنجاب میں کوئی 1.5 کروڑ گھرانے ہیں، گھر ہے، تو اتنے لوگوں کو مفت آٹا مل سکتا ہے، بڑی اچھی بات ہے۔ اچھا، پنجاب میں جو محسن نقوی صاحب کی حکومت ہے، میں تو سمجھتا ہوں بڑا پازیٹیو بات ہے کہ ایک نان پولیٹیکل حکومت، جن کے کوئی سٹیکس نہیں ہیں، سٹیکس ان دا سینس کہ اس کو کیش کرانے کے لیے کوئی بھی جو فلاح و بہبود کا کام ہوتا ہے، ویسے تو یہ اسٹیٹ کی حکومت کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ اپنے لوگوں کو سہولتیں مہیا کرنا، لیکن ہمارے ہاں جو بڑا کامن سا ٹرینڈ ہے کہ وہ تمام چیزیں جو بیسک ریکوائرمنٹس ہوتی ہے حکومت کی، وہ بھی پوری کر کے حکومتیں ان کا کریڈٹ لیتی ہیں، اس کو اپنے الیکشن میں استعمال کرتی ہیں۔ تو محسن نقوی صاحب کے بارے میں یہ ہے کہ انہوں نے تو الیکشن نہیں لڑنا، یا کم از کم اس دفعہ تو نہیں الیکشن لڑ سکتے، تو وہ جو یہ سارے کام کر رہے ہیں، ویل ڈن محسن نقوی صاحب، زبردست کام ہو رہا ہے کہ وہ حکومت جو نان پولیٹیکل حکومت ہے، جس نے براہ راست جا کے کل کو ووٹ نہیں مانگنے کسی کے لیے، بلکہ انڈائریکٹلی بھی وہ کوئی سپورٹ نہیں کر سکتے، وہ اس طرح کے کام کر رہے ہیں۔ پنجاب میں ظاہر ہے پنجاب گورنمنٹ کرے گی، جس میں 1.5 کروڑ لوگوں کو مفت آٹا ہے۔ اچھا، غریب لوگوں کو سستا پیٹرول، غریب لوگ کون ہے؟ موٹر سائیکل اور رکشہ والے لوگ۔ تو اگین ایک بہت اچھا سٹیپ ہے، ایک بہت اچھا اقدام ہے۔ اگر لوگوں کے لیے اس میں کچھ مدد مل سکتی ہے، لوگوں کو کچھ سپورٹ ہو سکتی ہے، تو بہت اچھی بات ہے۔ محسن نقوی صاحب نے تو ویسے بھی کچھ اور کام بھی کیے ہیں، وہ جو میٹرو ٹرین ہے اور میٹرو بس سروس جو ہے صبح جلدی شروع کر دیا ہے، کیونکہ مزدوروں نے جانا ہوتا ہے ایک جگہ سے دوسری جگہ، تو وہ 6 بجے شروع کر دیا ہے۔ اسٹوڈنٹس کے لیے فری کر دیا ہے، جو سینئر سٹیزنز ہیں ان کو سہولت دی ہے، تو یہ بڑے زبردست کام ہو رہے ہیں۔ اچھا، اس طرح کے کام بیسیکلی تو جو پولیٹیکل حکومتیں ہوتی ہیں انہوں نے کرنے ہوتے ہیں، کیونکہ انہوں نے کل کو اس کا ایڈوانٹیج لینا ہوتا ہے، اس کو کیش کرانا ہوتا ہے۔ آئی ڈونٹ مائنڈ کہ اگر وہ کیش کرا لیں، آپ اچھے کام کریں، لوگوں کو سہولتیں دیں، پھر
ढोल बजा लें अपना, जो भी कर लें, हालांकि वो अवाम के पैसों में से ही, जो हमारा टैक्स इकट्ठा होता है उसी में से करना होता है। कोई भी हुक्मरान अपने पल्ले से तो नहीं कर रहा होता, तो उसके बावजूद वो क्रेडिट लेते हैं। मैं वो भी क्रेडिट देने को तैयार हूँ। तो मोहसिन नकवी साहब को तो इसलिए मैं सैल्यूट कर रहा हूँ कि उनका कोई पॉलिटिकल इस तरह का वो नहीं है, ऑप्शंस उनके पास नहीं है इसको पॉलिटिकली कैश कराने के लिए। उसके बावजूद वो अच्छे काम कर रहे हैं, वेल डन। बाकी हुकूमत पर डिपेंड करता है, वफाकी हुकूमत है, सिंध गवर्नमेंट है, पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स हैं, उन्होंने अपने लोगों के लिए क्या करना है। और ये एक दिन का काम नहीं होता। इलेक्शन आ रहा है, अब तो 5 साल की कारकर्दगी या जितने भी पीरियड की कारकर्दगी है वो कंसिडर होगी, उसके लिए जवाब देना होगा। तो पॉलिटिकल पार्टीज़ को सोचना है कि अपने लोगों के लिए मैक्सिमम एफर्ट्स करें, आसानियाँ पैदा करें, उनको ज़्यादा से ज़्यादा सहूलतें दें, ताकि आवाम को उन पर ट्रस्ट कायम हो। जो ट्रस्ट डेफिसिट क्रिएट हो रहा है, डेवलप हो रहा है, वो ख़त्म होना चाहिए, बल्कि उनका ट्रस्ट स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। वो मजबूत होगा तभी जमहूरियत मजबूत होगी, और जमहूरियत मजबूत होगी तो ये मुल्क भी मजबूत होगा और लोग भी आसानी से ज़िंदगी गुजार सकेंगे। शुक्रिया।